भारत के वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने अपनी कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा है कि अब भारत बहुत जल्द आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जा करके उनको भारत का हिस्सा बना लेगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और ये कि ये भारत का अटल फैसला है, अखंड भारत का वो हिस्सा है और हर हाल में भारत ने अब बहुत जल्द कश्मीर को अपना हिस्सा बनाना है। और इसके लिए उन्होंने सीटें भी मुख्तस कर दी हैं कि जब आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर वो कब्जा करेंगे तो रुको जरा, सब्र करो। वहां की नुमाइंदगी के लिए भारत की पार्लियामान के अंदर जो सीटें दरकार हैं वो भी उन्होंने मुख्तस कर दी हैं। आपको याद होगा कि जब उन्होंने कश्मीर पर आर्टिकल 370 मनसूख करके तरफा तौर पर उसको जम कर लिया था, उससे पहले भी इसी किस्म की करारदादें इन्होंने अपनी पार्लियामान में पास की थी। आर्टिकल 370 को इन्होंने रद्द किया था। और ये फैसला किया था कि आज के बाद से कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत खत्म करके उसको यूनियन टेरिटरी का हिस्सा बना लिया जाएगा। हाँ भाई, कैसी लगी? आगे स्वाद। पहले वो कानूनी तौर पर और आईनी तौर पर जरूरियात पूरी करते हैं और उसके बाद आगे बढ़कर फौजी कार्रवाई के जरिए उस इलाके पर कब्जा कर लेते हैं। अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जा। यही सब कुछ उन्होंने आर्टिकल 370 को वायलेट करने के बाद किया था। और अब यही सारी कार्रवाई वो आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जे के लिए डाल चुके हैं। कार्रवाई मुकम्मल है, कानूनी और आईनी तौर पर उनके पास अब जवाज आ चुका है। अब वो पूरी दुनिया में ये एक जवाज बना चुके हैं कि वो आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भारत का हिस्सा है। अरे कहना क्या चाहते हो? भारत की पार्लियामान ने उसको तस्लीम कर लिया है, सीटें मुख्तस कर दी हैं, आइन में तब्दीली हो चुकी है, लिहाजा अब सिर्फ जंगी कार्रवाई की जरूरत है। और उसके लिए उनकी फौजें पहले ही हमारी सरहदों के बिल्कुल साथ आकर खड़ी हो चुकी हैं। ये बात तो कांग्रेस के लीडर्स भी कह रहे हैं कि अगर नरेंद्र मोदी की हुकूमत इलेक्शन से पहले पाकिस्तान के किसी इलाके पर कब्जा कर लेती है या गिलगित बल्तिस्तान या कश्मीर को भारत का हिस्सा बना लेती है तो फिर दुनिया की कोई ताकत उसको अगला इलेक्शन जीतने से नहीं रोक सकती। भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। और ये बात बहुत अच्छी तरह नरेंद्र मोदी को भी मालूम है कि इस वक्त जो पूरे भारत के अंदर अगर कहीं पे उसको मज़ाहमत का सामना भी है तो वो दम तोड़ जाएगी अगर ये पाकिस्तान के खिलाफ एक बड़ी जंगी कार्रवाई करके कोई कामयाबी हासिल कर लें। और जैसे कि कहा कि अब सूरत हाल यहां पहुंच चुकी है कि पाकिस्तानी कौम मुकम्मल तौर पर इस खतरे से गाफिल है। पाकिस्तान में जब किसी को यह बताओ कि भारत जंगी तैयारियां कर रहा है, नहीं तंज और मजाक उड़ाया जाता है। बहुत अरसे से सिर्फ ये चूरन बेच रहे हैं कि भारत हमला करने आएगा, आज तक तो उसने किया नहीं। अच्छा, हमको सिखा रिया है। लेकिन भारत के इंतखाबात अब सर पे हैं, भारत की जंगी तैयारियां मुकम्मल हैं, उसकी नॉर्दर्न कमांड, उसकी सदर्न कमांड और साउथ वेस्टर्न कमांड बिल्कुल डिप्लॉयड है हमारी सरहदों के साथ। पिछले 1.5 साल से मुसलसल हर हफ्ते वो डिवीजन और कोर लेवल की एक्सरसाइजेस कर रहे हैं। दुनिया का हर हथियार उन्होंने तजुर्बा करके देखा है। जदीद टेक्निक्स जंग करने की, यूक्रेन जंग से, और इसराइली टेक्निक्स जो वो गाजा में इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है और उनके हथियारों की जो परफॉर्मेंस है उस सब के मुताबिक अपने आप को वो तरतीब देकर पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म हो चुके हैं। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? और अस्करी तौर पर अब किसी को कोई शक नहीं है कि जो अरबों डॉलर इन्होंने खर्च किया है सिर्फ जंगी तैयारियों में, असलहा फायर करने में, पेट्रोल और डीजल जलाने में, वो बिला वजह नहीं है। और जो उनका डिप्लॉयमेंट पोस्चर है वो एग्रेसिव है, वो इन्वेजन लेवल पोस्चर है। वो इसलिए नहीं है कि पाकिस्तान हमला करेगा तो वो एक दिफाई जंग लड़ेंगे। अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जा। वो पोस्चर इसलिए है कि उन्होंने सरहद पार करके पाकिस्तान को 2 हिस्सों में काटना है और पाकिस्तान के बड़े बड़े इलाकों पर कब्जा करना है। बड़ा हरामी हो बेटा। पाकिस्तान में जो कुछ ये दुश्मन पाकिस्तान के खिलाफ कर रहा है वो एक मजहबी नजरिए के तहत कर रहा है। उन्होंने अच्छा, हमको सिखा रिया है।
اپنی نئی پارلیمان جو بنائی ہے جہاں پر بیٹھ کے انہوں نے ابھی اعلان کیا ہے کہ وہ کشمیر کو بھارت کا حصہ بنائیں گے، وہاں انہوں نے اکھنڈ بھارت کا نقشہ لگایا ہے۔ اب وہ نظریاتی طور پر اپنی پوری قوم کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارا نصب العین اکھنڈ بھارت ہے، اور ظاہر ہے کہ اکھنڈ بھارت کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ پاکستان ہے، اور اس اکھنڈ بھارت کو حاصل کرنے کے لیے اس سے بہتر موقع ان کو پچھلے 100 سال میں یا پچھلے 1000 سال میں نہیں ملا ہوگا کبھی۔ ابے سالے تبھی میرے معاف کرنا، غصے میں ادھر ادھر نکل جاتا۔ آر ایس ایس پچھلے 100 سال میں بنی ہے، 1000 سال کی غلامی ہے ان کی، جس کا انتقام انہوں نے مسلمانوں سے لینا ہے، اور خاص طور پر پاکستان کے مسلمانوں سے لینا ہے۔ پاکستان میں جب لوگوں کو یہ بتاؤ، جیسے کہا کہ بھارت حملہ کرنے والا ہے، تو وہ طنز اور مذاق میں اس بات کو اڑانے کی کوشش کرتے ہیں۔ म्यूजिक سے تمہاری جنگ تو ہوگی، اس کی جنگی تیاریاں مکمل ہیں، آج ہو، کل ہو، ایک ہفتے کے بعد ہو، وقت کا تعین اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن جو پوسچرنگ ہے، جو جیو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے، جو انڈیا کے اندر پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے، جو ان کے الیکشنز آ رہے ہیں، جو وہ لینگویج اور نیریٹو بلڈنگ وہ استعمال کر رہے ہیں، جو قانون سازی وہ کر رہے ہیں، جو فوجوں کی ڈپلائمنٹ اور ٹریننگ کر رہے ہیں، وہ سب ایک بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ ہمارے پاس اب وقت نہیں ہے۔ अच्छा اس جنگ کو آپ جنگ کا نام دیں یا یہ کہیں کہ بھارت کے ساتھ ہمارا کوئی تصادم ہوگا، جو مرضی نام آپ اس کو دیتے رہیں، لیکن ہماری کتابوں میں سیدی رسول اللہ کی احادیث اور بشارتوں میں اسی جنگ کو غزوہ ہند کہا گیا ہے۔ ابے سالے تبھی میرے معاف کرنا، غصے میں ادھر ادھر نکل جاتا۔ اب پاکستانی قوم کو شعوری طور پر، نظریاتی طور پر، روحانی طور پر غزوہ ہند کی تیاری کرنی ہے۔ कंट्रोल कंट्रोल उदय। غزہ کی جنگ نے آپ کو ایک بات دکھا دی ہے کہ ہتھیاروں کا فرق کوئی معنی نہیں رکھتا ہے۔ حماس کے مجاہدین ایک جانب بے سر و سامان ایک مہاجر کیمپ میں بسنے والے نوجوان طالب علم، اور دوسری جانب دنیا کی کئی ایٹمی طاقتیں اپنے پوری جنگی جنون کے ساتھ ان پر حملہ آور ہیں، اس کے باوجود مزاحمت ہو رہی ہے، اس کے باوجود دشمن کو ذلیل کیا جا رہا ہے، شکست دی جا رہی ہے۔ تو ہم پاکستانیوں کے پاس یہ عذر نہیں ہے کہ ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہے، معیشت کمزور ہے، ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، ہم بھارت سے کیسے مقابلہ کریں گے، یہ عذر ہم نہیں دے سکتے۔ لیکن جو طاقت فلسطین کے پاس ہے، جو دنیا میں کسی مسلمان ملک کے پاس نہیں ہے، اور خاص طور پہ پاکستانیوں کے پاس تو بالکل بھی نہیں ہے، وہ جرأت کردار ہے، وہ صبر ہے، وہ اخلاق ہے، وہ روحانی طاقت ہے۔ ہم لوگ بے صبر لوگ ہیں، ہم لوگ اللہ سے شکوہ اور شکایت کرنے والے لوگ ہیں۔ بھائی مارو مجھے، مارو مارو مجھے، مارو مارو، نہیں یہ مذاق ہو رہا ہے، ایک سیکنڈ یار مذاق ہو رہا ہے۔ ہم لوگ ذہنی اور روحانی طور پر جنگ کے لیے تیار نہیں ہیں، چاہے ہمارے پاس اسلحہ بھی ہو اور ایٹمی طاقتیں بھی ہوں، لیکن ہم ذہنی اور روحانی طور پر خوفزدہ لوگ ہیں۔ ہم دنیا کی ہر طاقت سے خوفزدہ ہوتے ہیں سوائے اللہ کے، اور حماس کے مجاہدین دنیا کی کسی طاقت سے خوفزدہ نہیں ہوتے سوائے اللہ کے۔ یہ ہم میں اور ان میں فرق ہے۔ وہ آزمائے گئے اور ہم نے اپنی تمام تر طاقت ہونے کے باوجود ان کو تنہا چھوڑ دیا، ان کی مدد نہیں کی، ان کی حمایت نہیں کی، ان کے لیے کھڑے نہیں ہوئے۔ تاریخ مسلمانوں کی تاریخ کا اتنا بڑا قتل عام پوری دنیا کے سامنے کبھی نہیں ہوا ہوگا جتنا آج غزہ میں ہو رہا۔ हाँ भाई कैसी लगी आगे स्वाद। پوری دنیا پر حجت تمام ہے، ہزاروں کافر مسلمان ہو گئے فلسطینیوں کا صبر دیکھ کر، لیکن کوئی مسلمان ملک ہلا نہیں اپنی جگہ سے۔